बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुम्मा आमीन। और ये मेरा बहुत लेट ईद व्लॉग है। एक्चुअली वॉइस ओवर करने के लिए थोड़ा सी खामोशी चाहिए होती है, जो कि अभी मुझे अवेलेबल नहीं थी। हमारे ऊपर शिफ्टिंग वगैरह चल रही थी तो उसका साउंड बहुत ज़्यादा था, इसलिए मैं लेट हो गई। और वैसे मेरा कोई ख़ास प्लान नहीं था अपना ईद व्लॉग शेयर करने का, लेकिन चलें खैर मैं शेयर कर लेती हूँ। अच्छा, ये वो ड्रम्स थे जिनमें हमारे ईद का जो गोश्त है वो आया था, और सबसे पहले मैंने जो है वो कलेजी चढ़ा दी थी। और ये सारा गोश्त जो है मैंने टेबल पे रखा है, क्योंकि गर्मी गर्मी बहुत बहुत ज़्यादा थी ईद के तीनों दिन। उफ़, पूरी कोशिश थी गर्मी की कि कोई घर से बाहर ना निकले। तो यहाँ पर मैंने एसी चलाकर जो है ना गोश्त को रख दिया था ताकि वो सूख जाए, फिर उसके बाद उसका हिस्सा वगैरह जो लगाने का काम था वो करेंगे। तो जब इस सब काम से सबसे पहले क्या होता है, पहले पेट पूजा फिर कोई काम दूजा। तो सबसे पहले कलेजी से हमने अपना नाश्ता वगैरह किया, और उसके बाद फिर इस काम में लग गए। और फ़ीफ़ा को, मैमा को मैंने अपने साथ लगाया था कि तुम लोग मेरे साथ मिलके सिर्फ शॉपर पकड़ना था। उस पे हाल इतना बुरा था, कोई उधर भाग रहा था, कोई उधर भाग रहा था। ग्लव्स पहन के वो अपना ग्लव्स ढूंढ रही थी, और उमैमा जो है वो, उनका था कि मैं शॉपर पैक कर लूँगी, हाथ नहीं लगाऊँगी। तो खैर इस तरह की हरकतें सारे ही बच्चे करते हैं, और सारी लड़कियाँ करती हैं। ईद में जितनी वो एक्साइटेड होती हैं, बकरीद में उनका वही उतना ही बुरा हाल होता है। लेकिन ये है कि करना तो है, चाहे हंस के करो या रो के करो, करना तो होगा। अच्छा जी, होता ये है कि आपके ना कुर्बानी में 3 हिस्से लगते हैं, और उसमें एक गरीबों का हिस्सा होता है, एक रिश्तेदारों का हिस्सा होता है, और एक आप घर में रखते हैं अपने इस्तेमाल के लिए। तो गरीबों का हिस्सा जो होता है, मुस्तहिक़ीन का हिस्सा, वो तो जहाँ पे कुर्बानी होती है वहीं पे बांट दिया जाता है, और जो बाकी का हिस्सा 2 होता है वो घर आता है। तो रिश्तेदार तो लाहौर में हमारे कोई है नहीं एज़ सच कि दावतें हों या हम उनके घर भेजें, तो वो भी हम मुख्तलिफ़ जगह पे तक़सीम कर देते हैं, जिसमें दोस्त, अहबाब और बाकी जो आपके नेबर्स वगैरह होते हैं उनमें। तो उसके बाद जो हमारा अपना हिस्सा जो बचता है, फिर उसमें ये होता है कि मैं पैकेट्स बना के फ्रीज़ कर लेती हूँ। फिर जब पकाना होता है तो मैं पैकेट्स निकाल के उनको इस्तेमाल कर लेती हूँ। अच्छा, पैकेट्स बनाने के लिए ना ये इस तरह के जो बैग्स आते हैं, और ज़िप लॉक बैग्स होते हैं, ये फूड स्टोरेज बैग्स होते हैं, इन सब में बना के अपने पैकेट्स रखना बहुत इजी होता है। और आप चाहें तो इसके अंदर लिख कर भी पर्ची रख सकते हैं, और इसके ऊपर मार्कर से भी लिख सकते हैं। और वैसे ख़ुद ही जब आप रख रहे होते हैं तो आप इतने ट्रेंड हो जाते हैं कि आपको पता होता है कि आपने किस पैकेट में किस तरह का पीस रखा है। और जितनी भी कटिंग का काम है ना, वो सारा कुछ जो है मैंने यहीं टेबल पे किया था, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा थी कि किचन में तो बिल्कुल खड़ा होना और खड़े होके सारा कुछ करना नामुमकिन था। और कुकिंग भी किचन में हो रही थी, तो मैंने असरा को आज लगाया हुआ था कि तुम जो है जो भी कुछ पकाना है अगर तो कुकिंग आप करेंगी, और कटिंग का एज़ यूजुअल काम बनाने का मैं ख़ुद करूँगी। अच्छा, बाज़ जगह पे ना पहले हम लोग भी ये करते थे कि एक बंदा पकड़ लेता था और एक कटिंग कर लेता था गोश्त के पीस को, लेकिन मुझे उसमें ख़ुद पकड़ने में भी बहुत डर लगता है और पकड़वाने में भी बहुत डर लगता है, क्योंकि बकरीद में जो है ना हम छुरी वगैरह बड़ी तेज़ करवा लेते हैं, और फिर उससे ये होता है कि अगर गलती से स्लिप हो गई या इधर उधर गोश्त हो गया, तो बस वो जो छुरी है वो डायरेक्ट हाथ पे ही लग जाती है। तो मैं फिर कटिंग बोर्ड पे रख के, और बहुत इजी सिंपल वे में ये है कि आप फ़ैन चला दें ताकि गोश्त जो है वो ड्राई हो जाए, और फिर आराम आराम से आप उसकी कटिंग बोर्ड पे रख के कटिंग कर लें। वो ज़्यादा इजी और ज़्यादा सिंपल होता है। तो मुझे लगाना था कबाब, और गर्मी इतनी ज़्यादा थी उस टाइम तो मैंने नहीं लगाया। अब तो खैर मौसम अल्हम्दुलिल्लाह बारिशों की वजह से काफ़ी अच्छा हो गया है, लेकिन अब मसला ये हो गया कि बग्स आ गए हैं, तो रात के टाइम बाहर की लाइट्स नहीं जला सकते। खैर इंशाल्लाह मैं लगाऊंगी कबाब। तो मैंने उसके से भी जो बिहारी कबाब का गोश्त होता है वो भी दलमे का, यानी कि अंडर कट का गोश्त जो होता है उसका बनता है, तो वो मैंने पीसेस कर लिए थे। और थोड़े से मुझे हंटर बीफ बनाना था, तो हंटर बीफ के लिए भी मैंने जो अंडर कट का गोश्त है वो साफ़ करके रख लिया था। ईद उल अज़हा में जो है ना वाकई
چاہے وہ خواتین ہوں یا مرد حضرات، سبھی بہت تھک جاتے ہیں، کیونکہ مردوں کو باہر کا کام ہوتا ہے اور خواتین کو گھر میں فرسٹ ڈے تو بہت ہی زیادہ کام ہوتا ہے. تو میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ بھائی جتنی کٹنگ کا کام ہے نا وہ میں فرسٹ ڈے ہی کر لوں، تاکہ باقی کے 2 دن 3 دن جو بھی کچھ پکانا بنانا ہو اور کٹنگ وغیرہ کا کام یہ سب میرا کم سے کم ہو. تو مجھے رات میں بنانا تھا بوٹی کباب. اس کے لیے پھر میں نے یہیں پہ اپنے یہ گوشت کی جو ہے وہ کٹنگ کی چھوٹی چھوٹی بوٹیوں میں، اور اس کو میرینیٹ کیا ہے میں نے بیف، وہ جو ہوتا ہے نا میٹ ٹینڈرائزر، یہ وہ نہیں ہے بلکہ یہ کچری پاؤڈر ہے. کچری پاؤڈر ڈالا اور ہلکا ہلکا سارا مسالہ ڈالا، جس میں گرم مسالہ، لال مرچ، زیرہ، بھنا زیرہ، ہلدی، نمک اور کٹی ہوئی لال مرچ، یہ ساری چیزیں میں نے اس میں ایڈ کی تھیں، اور لہسن ادرک اور تیل، یہ سب ڈال کے، اس میں دہی میں نے بالکل بھی ایڈ نہیں کیا تھا، اور اس کو اچھے سے میرینیٹ کر کے مکس کر کے میں نے رکھ دیا تھا، تاکہ یہ 3-4 گھنٹے میں کچری پاؤڈر میں گوشت اچھا سا گل جائے گا. اور بس سارا کام ختم ہو گیا. پھر جو ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، ظاہر ہے کہ صفائی کرنی ہوتی ہے. اچھا، کچھ گوشت کو جو مجھے قیمہ بنانا تھا تو وہ بھی میں نے ساتھ ساتھ نکال لیا تھا. اور آج یعنی کہ عید والے دن تو فل ٹائم اسرا کچن میں تھیں، اور وہ ان کو یہ تھا کہ مجھے ڈائننگ پہ نہیں آنا، تو میں نے کہا ٹھیک ہے پھر آپ یہ کام کریں. تو پکنے کے لیے جو سب سے پہلی چیز ہوتی ہے نا وہ یہ ہوتا ہے گریل یا نمکین گوشت، جسے سب کہتے ہیں، کہ اس میں کوئی خاص مسالہ نہیں ڈلتا، بس لہسن ادرک ثابت ڈال کے اور گوشت میں نمک ڈال کے اسے اچھے سے پکا لیتے ہیں یا گلا لیتے ہیں. پھر گرم مسالہ ڈال دیں، کالی مرچ ڈال دیں یا چاٹ مسالے کے ساتھ فرائی کر لیں اور بس کھائیں. تو جناب یہ سارا کچھ کیا، اور اس کے بعد اتنے ٹائم تک یہ ماشاءاللہ گوشت جو گریل ہے یا نمکین گوشت ہے وہ بھی ریڈی ہو گیا تھا. تو کیونکہ تھوڑا ہی سا تھا اس لیے میں نے اسی میں ہی فرائی کر کے اور اس کو گرم مسالہ اور کالی مرچ ڈال دیا تھا. کالی مرچ اور گرم مسالے سے یہ ہے کہ فلیور تھوڑا سا گوشت کا اور اچھا آ جاتا ہے، اور آپ کو نہیں ڈالنا تو آپ نہ بھی ڈالیں، مرضی ہے آپ کی. تو اس میں مسالے وغیرہ کوئی خاص نہیں ڈلتے. تو بس جناب ساری صفائی وغیرہ ہو گئی تھی، اور عید والے دن تو بہت گرمی تھی، بہت گرمی تھی. مطلب یہ شام کا ٹائم تھا، آئی تھنک 5-5:30 کا ٹائم تھا. لیکن اچھا دھوپ نہیں تھی، دھوپ والی گرمی نہیں تھی، ہبس والی گرمی تھی. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ عید کے دنوں میں بارش نہیں ہوئی، کیونکہ جو بارش عید کے بعد شروع ہوئی ہے نا وہ اتنی بارش ہے، مطلب ہیئر بارش دیر بارش، دھواں دھار بارش ہے، دھواں دھار بارش. اور تقریباً آج کل تو ڈیلی ہی بارش ہو رہی ہے، کبھی صبح میں ہو رہی ہے، کبھی دوپہر میں ہو رہی ہے. تو اللہ کا شکر تھا، اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے، بے شک مصلحت ہوتی ہے. تو اگر ایسی بارش عید کے دنوں میں ہوتی نا تو لوگوں کے لیے بہت مسئلہ ہو جاتا. اچھا، یہ میں نے پیاز اور مرچ کا اسی طرح سے فرمنٹ کر کے بنایا ہے نمک کے پانی میں، اور یہ بہت اچھا ہوتا ہے جب آپ گوشت وغیرہ کھاتے ہیں نا تو اس کے ساتھ آپ کی ڈائجیشن بہت اچھی ہو جاتی ہے. اچھا، عید کے دنوں میں نا چونکہ گوشت اور خون اس طرح کی اسمیل بہت ہوتی ہے، تو اس طرح سے کینڈل وغیرہ جلا لیں، اگربتی جلا لیں، یا کوئی اور لوبان یا عود وغیرہ جلا لینا تو گھر میں ایک اچھی سی خوشبو آ جاتی ہے. اور یہ ہماری شام کی ٹی پارٹی تھی. مطلب جب بہت اس طرح کا گوشت کا کٹنگ وٹنگ کا کام کر لوں تو وہ کھانے کا دل بالکل بھی نہیں آپ کا چاہ رہا ہوتا. تو یہ ہماری عید پارٹی تھی شام کی، جس میں پیسٹری تھی، پیٹیز تھیں، اور میں نے جو صبح کلیجی کے ساتھ پوری بنائی تھی تو وہ، چائے، بس یہی سب ہم نے جو ہے وہ شام میں کھایا تھا. اور پھر رات کے کھانے میں جو ہم نے اہتمام کیا تھا وہ ہمارا جو بوٹی کباب تھا وہ بھی تیار ہو گیا تھا. بوٹی کباب کو بس میں نے گلا لیا تھا، چاہے کوکر میں گلا لیں، کڑھائی میں گلا لیں، اور اس کو کوئلے کی دھونی دے دی تھی، اور بیف بریانی بنائی تھی. بس یہ سب تھا ہمارا کھانا پینا. پورا دن انہی سب میں گزر گیا، اور آگے عید کے 2 دن بھی پکانے اور کھانے میں ہی گزرے. لیکن خیر بہت ریسٹ کر کر کے کھایا اور پکایا، کیونکہ گرمی کافی ہے اور کہیں جانا آنا تو ہوا ہی نہیں. تو بس اس طرح سے ہماری تمام عید کے دن گزرے، اور اب جو ہے وہ برسات کے دن منا رہے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی. امید کرتی ہوں آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا. نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.